बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इफ्तिखार से टीवी में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। प्यारे भाइयों, कल भी वीडियो नहीं बनाई क्योंकि थोड़ा गला थोड़ा सा ख़राब है, इस वजह से मैं मादरत चाहता हूँ, तो थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिएगा। एक तो बिटकॉइन के वाले से बात करेंगे और बिटकॉइन के बाद जो मैंने बातें करनी है ना, वो आपने ना दिल के कानों से सुननी है। सच्ची बात है भाई, दिल से बातें वो करूँगा आपसे। पहले भी दिल से करता हूँ, लेकिन आज थोड़ा सा मजीद अपने टॉपिक से हट कर बात करनी है, वो आपने लाजमी प्यारे भाई सुनने हैं। अब बिटकॉइन के वाले से हर दूसरे तीसरे बंदे ने, इतने बंदों ने मैसेज किया, शाह साहब वो बैन हो रही है, अब क्या करें, ट्रांसफ़र कर ले, ये करें वो करें। प्यारे भाइयों, कुछ दिन पहले भी मैंने बोला था कि बाइनांस पर भी काफ़ी सारा फड्डा चल रहा है यूएसए के रिलेटेड, ठीक है। तो उसके हिसाब से मैंने बोला था कि अपना KuCoin पे या किसी और एक्सचेंज पे अपना फंड जो है ना वो ट्रांसफ़र कर ले ट्रेडिंग के लिए। अब यह है कि फॉर एग्जांपल बंद होती है तो आपको पता है कि सारा का सारा वो रगड़ा हो जाएगा। ये नहीं कि KuCoin चलेगी या बाइनांस चलेगी, सारा का सारा बंद होगी। अब ये जो फड्डा ना प्यारे भाई, ये 2018 से चल रहा है। 2018 से जनाब साहबजादा इमरान खान साहब की हुकूमत थी, तो उस टाइम का फड्डा चल रहा है। बकार से कहा कि आप जो है वो खपा खपाई, वो बेचारा खप खप के सुनते रहे होंगे। उसने केस भी किया, लेकिन उसी पर इम्प्लीमेंट करते हुए, उसी पर समझो कि ये उसको आगे चलाते हुए, उसको ही अमल दरामद करते हुए उस पर ही प्यारे भाई उसको आगे चला रहे हैं। अभी तक टोटली जो है ना वो बैन नहीं हुआ, अभी तजवीज़ दी गई है। अभी हो सकता है कल परसों हफ्ते 10 दिन के अंदर अंदर ये कट्टा खुल जाए। उससे पहले अब आपने करना क्या है, अब आप कोशिश करें कि अपना जो ट्रस्ट अपने जो है ना उसमें फंड, वो कोशिश करें मेटामास्क में, या आप हार्डवेयर वैलेट है उसमें ले जाएं, या फिर भाइयों आप के पास ट्रस्ट वैलेट है उसमें ले जाएं BUSD के हिसाब से, ताकि आप कुछ ना कुछ कोइन में ना आप जो है वो बाई एंड सेल करते रहें, यानी स्वैप करते रहें। सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपके पास अगर हार्डवेयर वैलेट है तो उसमें ट्रांसफ़र कर ले। अब सियाने बंदे कहते हैं कि प्यारे भाई वो जब अंधेरी आ जाती है तो सार नीचे करके ना छुप के बंदा गुजारा कर लेता है। ऐसा ना हो कि वो अंधेरी में ही बड़े बड़े आपको पता दरख्त फंडा मार जाता है, तो उसमें ही आपका भी रगड़ा निकल जाए। एक तो ये हो गया। अब दूसरे नंबर पर अब टोटली बैन हो जाती है तो फिर भी प्यारे भाइयों ये चलती रहेगी, परेशान होने की जरूरत नहीं है। हाँ, अब देखें ना, जब ये इलीगल हो जाएगी तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो कानून है ना, जैसे भी हैं, मैं समझता हूँ लूले लंगड़े भी हैं ना, उनको फॉलो करना हम पे प्यारे भाई लाजमो मुल्ज़म होगा। हाँ, अगर ट्रस्ट वैलेट पॉसिबल है वहाँ पे चला सकते हैं हम, चलता रहेगा, उसको आप चलाएं। बाकी जितने भी साइटों पे आप काम करेंगे तो वो बैन होगी। ये आपने काम कर लेना कि अपना जो फंड है ना, अगर आपने स्वैपिंग करनी है, साथ साथ ट्रेडिंग वगैरह छोटे मोटे जो कोइन मैं बताता रहता हूँ, तो जो भी BUSD, क्योंकि वो आसान होती है, थोड़ी सी फीस लगती है सॉरी, तो वहाँ पे आप चक्कर चला सकते हैं। बाकी आपके पास जो फंड है लंबे टाइम के लिए रखे तो चुप करके आप किसी भी जो है ना वो ट्रस्ट वैलेट या हार्डवेयर वैलेट में आप छुपा के रख ले, तो अब बेहतर होगा। अब तो ये बात होगी। अब दूसरे नंबर पर प्यारे भाइयों बात आती है कि आप देखें ना, आल्ट वर्ल्ड जो है वो आगे से आगे जा रहा है, लेकिन हम एशिया वाले पीछे से पीछे। और एशिया में आपको पता है टॉप ऑफ द लिस्ट हमारा मुल्क है पाकिस्तान, प्यारा मुल्क है पाकिस्तान, जो कि बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देकर बनाया गया था, तरक्की के लिए बनाया गया था, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए बनाया गया था। लेकिन आज हमने इसका किस तरह रगड़ा उठा दिया। अब देखिए, चाइना हमारे सामने आज़ाद हुआ, आज वो किस जगह पे है। इसके बाद मलेशिया हमारे सामने आज़ाद हुआ, किस जगह पे। ये UAE या सऊदी अरबिया, आपको पता है ये कब आज़ाद हुए, किस वक्त आज़ाद हुए। अब इनकी जो जितनी भी माशी हालत है वो किस जगह पे है, और हम प्यारे भाइयों डे बाई डे इन्हीं चक्रों में हैं। यकीन जान लें, ये जितने भी हैं, मैं कोई एक का नहीं नाम लेता, ना मैं नवाज शरीफ का नाम लेता हूँ, ना जरदारी साहब का, ना चाचा इमरान खान साहब का कि फलां अच्छा तो फलां बुरा। प्यारे भाइयों जितने भी हैं ये सारे के सारे लिबरल हैं। ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि हमारी आवाम जो अपने पाँव पर खड़ी होके तो खुद पैसा बनाए। प्यारे भाइयों, जिन्होंने तरक्की करनी होती है वो आगे बढ़ गए हैं। अब देखें ना, बांग्लादेश है हमसे हम ये कल की बात है, ठीक है, 72 में मेरे ख्याल में, ठीक है, आज़ाद हुआ, हमसे अलहदा हुआ, तो आज उसकी इकानमी देख ले। IMF ने हमें सिर्फ और सिर्फ $1 बिलियन देना है, तो ये जो नाक है ना उसकी लकीरें निकलेंगी, लेकिन अभी तक भी उसने $1 बिलियन से ज़्यादा पैसे नहीं दिए। पिछले दिनों में आपने शायद सुना भी होगा कि बांग्लादेश ने $4 बिलियन लेने थे,
ऐसे दिया, कोई शर्त नहीं रखी, लेकिन हमारा उसने रगड़ा भी निकाल दिया। लेकिन उसके बावजूद भी प्यारे भाइयों अभी तक भी उसने एक पैसा भी नहीं दिया। तेल किधर जगह चला गया, महंगाई किधर चला गई, बेचारे गरीब आवाम को आटा नहीं मिला, वो आवाम बिलक रही है, मर रही है। उन बेचारों कईयों की जो है वो आपको पता है बच्चे जो है वहाँ पे मर गए, लेकिन उसके बावजूद बेचारों को आटा नहीं मिला। हमारी मुल्क की ये हालत है। उसकी मेन रीज़न ये है कि आप एक इदारे को खुदारा कभी भी टारगेट नहीं बना सकते कि हमारी सियासत जो है वो दो नंबर है। हमारे जो पॉलिटिकल लीडर है उन्होंने करप्शन किया है। प्यारे भाइयों आप किसी भी शोबे में चले जाए, आप जुडिशरी में चले जाएं, आप जो है वो फौज में चले जाएं, काली भेड़े सारी के सारे हर जगह पे है। आप पुलिस लाइन में चले जाएंगे, आप ब्यूरोक्रेसी में चले जाएं, किसी भी आपने ऑफिस में जाना है, छोटा सा भी आपको काम है ना प्यारे भाइयों, सिर्फ आपने फूक ही मारना है तो आपके फूक से भी वो आपको 1000 रुपया निकालो, यहाँ पे फूक के भी भाई पैसे लग जाए। हम सफाई से करते हैं, ये तो हमारा ऊपर से पैसे हैं, वो तनख्वाह से हमारा बनते कोई नहीं, ऐसे बोलते हैं। तो लिहाजा अब आ जाते हैं प्यारे भाइयों अपने दूसरे टॉपिक की जानब। ये तो हो गया, मैंने सारी की सारी आप तमाम दोस्तों के सामने रख दी हैं कि अदर कंट्री कहाँ पे जा रही हैं, इस क्रिप्टो करेंसी को वो लीगल करार दे रही हैं और यहाँ से पैसा बना रही हैं। लेकिन हम प्यारे भाइयों किधर से किधर जा रहे हैं। अब आ जाते हैं दूसरे मुद्दे की तरफ, जो कि मुल्क पाकिस्तान में हर दूसरे तीसरा बंदा जो है ना वो खबरों की जीनत बना हुआ है, यानी वो खबरें सुन रहा है और वहाँ पे जो कपा कपाई जो कि मार धारा चल रही है सारी चीज़ें, यानी कि हमारे जितने भी PTI के ब्रदर है, ठीक है, मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह वोट दिया था, लेकिन उसके बाद मेरे ख्याल 2018 के एंड में जब ये 2 सिलसिले बने थे ना, आपको पता है वो आसिया मलूना वाला, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वोट इमरान खान साहब को दिया, ठीक है, आसिया मलूना वाला बना तो मैंने सलाम अलैकुम बोला। इसके बाद दूसरा जो वाक़या बना था ना, मेरी नफरत उस वक्त होगी जब आपको पता है प्यारे भाइयों कि हमारी मोटरवे पे, ठीक है, वो एक लड़की के साथ दिन दिहाड़े कह लें यानी रातों रात कह लें, उसके साथ जो दरिंदगी का लोगों ने प्यारे भाइयों मुजाहरा किया था, दरिंदों ने मुजाहरा किया था, उसमें भी इमरान खान साहब की हुकूमत थी उस टाइम। तो उस टाइम आपको पता है पीर मोइज़ाद या, ठीक है, मोइज़ादा एंकर, उसने पूछा था इमरान खान, तो आप हर बंदे का पॉइंट अब यू है कि इसको हैंग करें, सरे आम इसको फांसी दें। इन जो आबद मल्ली ये वो उस टाइम तक पूरा याद नहीं मुझे नाम। तो आपको पता है इमरान खान साहब ने क्या बोला था, मैं तो दे दूंगा, हुकूमत तो दे देगी, लेकिन यूरोप यूनियन ने प्यारे भाई वो नहीं मानती। आसिया मलूना के बारे में ऊपर से हुक्म आया, उस टाइम मौलवी रशीद, मेरे ख्याल मौलवी महमूद रशीद है, उन्होंने इतना बोला कि इमरान खान साहब कल को आप जिल्लत का सामना उठाएंगे। वो प्यारे भाइयों आज क्या बना, रातों रात आसिया मलूना को बाहर भेज दिया। यही तो हमारा सिस्टम है। अब ये ना बोलें कि सिर्फ फौज में करप्शन है या ब्यूरोक्रेसी में करप्शन है या प्यारे भाइयों जुडिशरी में करप्शन है या जितने भी जर्नलिस्ट हैं वहाँ पे करप्शन है। प्यारे भाइयों पूरा सिस्टम जो है वो साफ करने वाला है। मैं तो कहता हूँ अल्लाह ताला का कोई ऐसा नेक बंदा आ जाए जो कि पूरा का पूरा जितने भी लानती इधर बड़े हुए हैं ना, ठीक है, हमारा पैसा जो है वो चोरी करके बह ले जाते हैं या चोरी करके इधर ही अपनी कोठियाँ कारें बनाते हैं। मेरे भाइयों अल्लाह ताला की ज़ात ऐसा कोई कारनामा सर अंजाम दे कि उनका सब का सब रगड़ा ले और हम इंशाल्लाह तरक्की भी करेंगे। अब मैं आपके सामने ना 5 चीज़ें रखूँगा, ठीक है, 5 तन के नाम की ना 5 चीज़ों से मुराद 5 तबके रखूँगा या 5 समझो कि हमारे मुल्क के पाकिस्तान के ना जो बड़े बड़े नामवर तबके हैं वो रखूँगा। फौज होगी, जुडिशरी होगी, इसके बाद हमारी पॉलिटिकल, ठीक है, पॉलिटिशियन होंगे, इसके बाद प्यारे भाइयों आपके सामने रखूँगा मौलवी हज़रात, ठीक है, और अपने जुडिशरी भी होगी, फौज भी होगी, मौलवी हज़रात भी होंगे, इसके बाद ये अपने अल्लाह भला करे दूसरा ये जर्नलिस्ट, ये 5। अब देखिए जुडिशरी का पाकिस्तान में कौन सा नंबर है, ठीक है, 140 नंबर है, उसमें से हमारा कितना नंबर है। अभी मेरे ख्याल में ये जो फैसले हुए हैं इनमें आप देख लीजिएगा 5-6 नंबर अल्लाह ताला के फजल करम से ना बड़े होंगे, कम नहीं होंगे। इनमें पहले तो 129 या 130 था, अभी 5-6 बड़े होंगे, 135 नंबर है जुडिशरी में। कितनी हमारी हालत ख़राब है जुडिशरी में। इसके बाद आ जाते हैं प्यारे भाइयों ये जर्नलिस्ट में, यानी कि न्यूज़ एंकर का हिसाब देख लें जो कि हर टाइम हमें भाषण देते हैं हमें भाषण दे के ये अच्छा है, ये बुरा है, वो ये हो गया, वो हो गया, सारा इन्होंने ना डुगडुगी नचाई होती है। अब उसमें से 180 नंबर है, 180 में से हमारा जो नंबर है प्यारे भाइयों 150 नंबर आते हैं, 150वां नंबर आता है। यानी यहाँ पे हमारी बुरी हालत देख लें, जुडिशरी में हमारी बुरी हालत देख लें। अब आ जाते हैं प्यारे भाइयों, आ जाते हैं पाक फौज की तरफ, ठीक है। पाक फौज में प्यारे भाइयों टॉप 10 की जो पाक फौज है ना उनमें हमारा नाम आता है। इसके बाद
ISI جو ہے ان میں آپ کو پتا جو ٹاپ ہے نا، ٹاپ 1 نمبر پہ پہلے نمبر پر آتی ہے۔ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ ان میں سے کون سا نظام ہے وہ پیارے بھائیوں درست کرنے والے، کون سا نظام ہے کالی بیڑے سارے میں بھی ہے، کالی بیڑے سب میں ہے۔ اب آ جاتے ہیں پیارے بھائیوں مولوی حضرات میں، ٹھیک ہے، مولوی حضرات میں بھی دیکھا جائے تو پیارے بھائیوں انہوں نے ہمارا نام الحمدللہ روشن نہیں کیا، ہمارا نام بدنام اتنا کو نہیں کیا ہوگا، کیونکہ یہ بھی ٹاپ 5 یا ٹاپ 10 میں آتی ہیں۔ اب آ جاتے ہیں پولیٹیشین، ٹھیک ہے، جتنے بھی ہمارے سیاستدان ہیں یہ بھی میرے خیال میں 100 یا 100 150 نمبر ہے، ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار دیجیے گا کہ یہ کون سے نمبر پر ہے۔ یہ بھی آپ کو پتہ ہے پیارے بھائیوں 50ویں نمبر سے بھی ہمارا اوپر ہے، یہاں پہ بھی ہماری بدنامی، جوڈیشلی میں ہماری بدنامی، اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو جرنلسٹ میں یعنی نیوز اینکر میں بھی ہمارا بیڑا گرک ہے۔ اگر اچھا نام ہے ہمارا الحمدللہ، جس کی وجہ سے آج ہم قائم دائم ہیں، جس کی وجہ سے ہم آج سوتے ہیں، وہ ہے پیارے بھائی پاک فوج۔ اس کے بعد الحمدللہ ہمارے ویسے تو ہم مولویوں کو ٹکے پائپ نہیں لکھ دینا، ٹھیک ہے، وہ یہ مولوی ہے فسادی ہیں، وہ یہ ہے وہ ہے، ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے، ایک ویسے داڑھی منڈا ہے وہ اچھا ہے، یہ ہے وہ ہے، ٹھیک ہے۔ آل اوور دی ورلڈ دیکھا جائے نا پیارے بھائیوں الحمدللہ مجھے ان دونوں طبقوں پر فخر ہے کہ انہوں نے ہمارا نام بہت زیادہ روشن کیا ہے، پڑھنے پڑھانے میں، روشنی علم کی دینے میں، مذہبی سکالر الحمدللہ ٹاپ آف دی لسٹ ہے، یعنی اچھے ہیں۔ اب آپ نے دیکھنا ہے، سوچنا ہے کہ یار کالی بھیڑیں کس میں آئی ہوئی ہیں۔ اب پورے ملک پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو جو PTI ہے وہ پہلے نمبر پر، ابھی تو آپ کو پتہ ہے ملک پاکستان میں اس کا جو بیڑا غرق ہو گیا ہے وہ کس وجہ سے ہوا ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے۔ اب آ جاتے ہیں، میں ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں، خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، اللہ کا واسطہ ہے، جب یہ بندے بولتے ہیں نا خدا کی قسم، دل جو ہے وہ خون کیا سور ہوتا ہے۔ ہماری ریڈ لائن عمران خان ہے۔ اور پیارے بھائیو ایک میں بات کرتا ہوں، مرنا تو سب نے ہے، میں نے بھی جانا ہے اس دنیا سے، آپ نے بھی جانا ہے، عمران خان صاحب نے بھی جانا ہے۔ اب اللہ نہ کرے، ٹھیک ہے، دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر آپ کی ریڈ لائن کون ہوگی؟ اب ابھی نہیں بھی جاتا، ابھی میرے خیال میں 70 یا 75 سال اس کی عمر ہوگی ہے، زیادہ یار جی لیں گے وہ، ٹھیک ہے، 10 سے 15 20 سال جی لیں گے، وہ کتنے سال ہو جائے گی؟ 95 یا 90 آپ کو پتہ ہے ایک بہت بڑی عمر ہوتی ہے، اس میں سمجھو کہ ہڈیاں گوشت نہ علیحدہ ہو جاتا ہے، بس قبر کی تیاری ہوتی ہے، ایسے ہی ہے نا۔ 20 سال کے بعد آپ کی ریڈ لائن کون ہوگی؟ آنٹی بشرا ہوگی۔ 20 سال کے بعد آپ کی ریڈ لائن کون ہوگی؟ یہ فواد ڈبو جس کا آپ نے کل تماشا سارا دیکھ لیا ہے، پورے ورلڈ میں یہ اس نے اپنا جو ہے وہ طاقتور کا مظاہرہ جو ہے وہ دکھایا ہے۔ اس کے بعد ہماری ریڈ لائن کون سی ہوگی پیارے بھائیو؟ سیدھا ٹلی ہوگا، کچھ خدا کا خوف کرے۔ میں گزارش کرتا ہوں، مدبانہ گزارش کرتا ہوں، ہماری ریڈ لائن سب سے پہلے ہمارا دین اسلام ہے، اس کے بعد ہماری ریڈ لائن پیارے بھائیو ملک پاکستان ہے، اس کے بعد ہماری ریڈ لائن ہمارے ماں باپ ہے پیارے بھائیو، تاکہ ان پر کوئی بھی انگلی نہ اٹھائے، ہمارا کریکٹر ایسا ہو۔ اب آپ نے دیکھنا کہ ہماری ڈیڈ لائن کون سی ہوتی ہے، خدا کا واسطہ ہے ان کو اتنا ہی پوجا کریں جتنے جوگے ہیں پیارے بھائیوں۔ اب ہماری جوڈیشلی کا حساب آپ کو پتہ ہے، انہوں نے وہ فیصلے دینے ہوتے ہیں جن کی مائیں بہنیں جو ہیں وہ نواز شریف کے جلس و جلوس میں انہیں کودنا ناچنا ہوتا ہے، انہوں نے اس کے مطابق فیصلے دینے ہوتے ہیں۔ اس جج نے جس کے بال بیوی بچے PTI کے جلسوں میں ناچنا کودنا ہوتا ہے، اس کے حساب سے انہوں نے پیارے بھائیوں فیصلے دینے ہوتے ہیں۔ میری بات کو مائنڈ نہ کیجیے گا، میں نے خدا کی قسم کل ایک باپ کی جب آواز سنی نا، اس کا بیچارہ اپنا بیٹا رگڑا گیا، ابھی جو مثال کے طور پر پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں، تو وہ رو رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ میرے باپ نے، یعنی اس کا جو باپ، اس لڑکے کا باپ نے، لڑکے کے دادے نے اپنے ہاتھوں سے پاکستان کو سمجھو کہ بنانے کی کوشش کی، اس کو بلڈ کرنے کی کوشش کی، اس کو آزادی دلانے کی کوشش کی۔ آج مجھے شرم آ رہی ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ جناح اپنے کور کمانڈر ہاؤس میں جا کر اس نے دہشت گردی کی ہے، میرے بیٹے نے جا کر فلاں جگہ پہ کیا، وہ دل کے آنسو رو رہا تھا، میرے بچے کا فیوچر تباہ ہو گیا۔ پیارے بھائیوں میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں، میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ کبھی بھی آپ دیکھیں نا، جن بیچاروں کے بچے چلے گئے دنیا فانی سے، اس مطلب جتنے بھی رولے رپے میں، ٹھیک ہے، 50 سے 60 بچے چلے گئے، ان کے گھر میں کیا عمران خان صاحب گئے ہیں؟ اس کے علاوہ فار ایگزامپل میرے خیال میں نواز شریف کے دور میں کوئی نہیں کسی نے اتنا لڑ بازی کی، اگر گیا تو کیا نواز شریف ان کے گھر میں گیا؟ کیا زرداری ان کے گھر میں فاتحہ کھانے کے لیے گیا؟ اور پیارے بھائی انہوں نے آپ کو یوز کرنا ہوتا ہے، اور خدا کی قسم آپ کو جو یہ جو ٹیشو پیپر ہے نا، وہ صاف صوف کر کے نا آپ کو ڈسٹ بین میں پھینک دیتے ہیں۔ اب انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا، جتنے بھی ہمارے فالوور تھے انہوں نے بولا یہ تو دہشت گرد ہے، یہ تمہارے ہیں ہی نہیں ہے۔ اب پیارے بھائیو آپ کیا کریں گے؟
خدا کا واسطہ انہوں نے آپ کو اتنا ہی استعمال کرنا ہوتا ہے، سب سے پہلے اسلام، اس کے بعد پاکستان، اس کے بعد یہ مطلب وہ جس طرح منصور علی خان کہتا ہے نا یہ لونڈے لباڑے پیارے بھائی، اس کے بعد اس کے بعد یہ خدا کا واسطہ ان کو پہچانے۔ جب تک آپ کو پہچان نہیں ہوگی اس وقت تک آپ ترقی نہیں کریں گے۔ اور مجھے پتہ ہے کہ جن کے بیچاروں کے لگتے جگر چلے گئے ہیں ماؤں کے، ٹھیک ہے، جن بہنوں کے ویر چلے گئے ہیں، جن بیویوں کے سہاگ لٹ گئے ہیں پیارے بھائیوں، کیا ان کو وہ واپس دلا دیں گے؟ حقیقی آزادی واپس دلا دے گی؟ ریڈ لائن واپس دلا دے گی؟ نہیں، کبھی بھی دلا دے۔ اور میں حلفاً کہتا ہوں کہ کوئی بھی پی ٹی آئی کا ان کے گھر میں جا کر پیارے بھائیوں 10,000 روپے یا منتھلی یا 20,000 روپے نہیں دے گا کہ آپ کا بچہ چلا گیا یہ 20,000 روپیہ لے لو، یہ آپ 30,000 روپیہ لے لو۔ تو خدا کا واسطہ ہے تھوڑا سے ان کو پہچانو۔ ہم نے اپنے اندر نہ وہ بت بنائے ہوئے ہیں، ایک نے نواز شریف کا بنایا ہوا ہے، ایک نے چاچا زرداری صاحب کا بنایا ہوا ہے، ایک انکل نے پنکی پینی صاحب کا بنایا ہوا ہے، یا عمران خان صاحب کا بنایا ہوا ہے، یا بلاول بھٹو صاحب کا بنایا ہوا ہے، یا سعد رضوی صاحب کا بنایا ہوا ہے۔ تو پیارے بھائیو، ہمارا جب دل کرتا ہے اس کو نکالتے ہیں، ہم اس کی پوجا کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ دینی مذہبی جماعتوں کے علاوہ پیارے بھائیو آپ خود بتائیں کہ کون سا انہوں نے مذہب کے مطابق کام کیا ہے؟ ایک کا بھی مجھے بتا دیں۔ کیا نواز شریف لوگوں نے کیا؟ خدا کی قسم میں نے 2-3 دن پہلے وہ مریم نواز کا دیکھا کہ وہ بول رہی تھی کہ میں ابھی سعودی عرب سے آئی ہوں، تو وہاں پہ میں نے دیکھا ہماری جو پبلک ہے وہ غریب عوام بڑی دلفشانی سے جانفشانی سے کام کر رہی ہے، چاچا نواز شریف باہر سے آئے گا تو وہ سارے کے سارے آ جائیں گے، وہ بہت سڑتے ہوں، ٹھیک ہے، کئیوں کا اب غصہ بھی لگے گا۔ او پیارے بھائیو، انہوں نے کتنا پہلے کام کیا آپ کے سامنے؟ 25-30 سال تو حکومت کی ہے نا، ہمارے پاکستان کو کدھر سے سیدھا کیا؟ کرپشن پہ کرپشن۔ ابھی بھی آپ کو پتہ ہے یہ جو آٹا تقسیم ہوا ہے، وہ شاید خاقان عباسی نے بولا تھا کہ تقریباً 80 ارب میں سے تقریباً 20 سے 25 ارب جو ہے وہ سلام علیکم کر گیا میرے بھائیو۔ یہ تو ہماری حالت ہے۔ اب عمران خان کے دور میں تھوڑی کرپشن ہوئی ہے، خدا کی قسم لا تعداد، ٹھیک ہے، جتنا کسی کے حصے میں آیا بھر کے پیارے بھائیو انہوں نے جام کے جو پیالے بھرے ہیں، انہوں نے قرضہ کو نہیں لیا پیارے بھائیو، ہمیں ساری زندگی یہ غلام رکھیں گے۔ اب فار ایگزامپل دیکھیں عمران خان صاحب کا دور حکومت ہے کہ اس میں قرضہ کو نہیں لیا گیا، انہوں نے تو چلو مطلب انت کی، زرداری صاحب نے انت کی، پرویز مشرف صاحب نے انت کی، اس سے پہلے جتنوں نے انت کی۔ اس کے بعد مثال کے طور پر کسی کے دور میں بھی آپ یہ نہیں بول سکتے کہ دودھ کی نہریں بہی ہیں۔ اگر کرپٹو کرنسی اس وقت بین ہونے کے چانس تھے یا بین ہونے کا کیس مثال کے طور پر لڑ رہا تھا وقار زکا صاحب، آج بھی پیارے بھائیوں وہ لڑ رہے ہیں، تو ہماری حالت اس طرح رہنی ہے۔ تو خدا کا واسطے ایک دعا کیا کرے، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ یا اللہ پاک اگر عمران خان صاحب سچے ہیں تو ایسا کوئی ذریعہ پیدا کر دے، تو دلوں کے حال بھی جانتا ہے، تو سب کچھ جانتا ہے ان کے دل کے اندر کیا ہے۔ یا اللہ پاک وہ والے ہے، یا اللہ پاک اگر نواز، ہمیں تو نہیں پتا، ہم تو اس کو چور ڈاکو کہتے ہیں، اگر یا اللہ پاک تیرے وہ نزدیک اس کا دل تیرے نزدیک بہتر ہے، تو حال بھی جانتا ہے، دلوں کے سب کچھ جانتا ہے، یا اللہ پاک اس کو لے آ۔ یا اللہ پاک اگر تو سمجھتا ہے کہ مولوی سراج صاحب، ٹھیک ہے، یا مولوی فضل الرحمان صاحب یا سعد رضوی صاحب بہتر ہیں یا اللہ پاک ملک پاکستان کے لیے، تو اس کو لے آ۔ اور جو جھوٹے ہیں یا اللہ پاک ان کو نیست و نبوس فرما دے، چاہے عمران خان جھوٹا ہے، چاہے نواز شریف جھوٹا ہے، چاہے زرداری جھوٹا ہے، یا سعد رضوی جھوٹے ہیں، یا سراج الحق صاحب جھوٹے ہیں، جو بھی یا اللہ پاک جھوٹے ہیں ان کا صفایا کر دے۔ کبھی ہم نے دعا نہیں کی، ہم کہتے نہیں عمران کا سچا تو سچا، سب سے سچا وہ ہماری ریڈ لائن ہے۔ ہم کہتے ہیں جو نواز شریف کے پوجنے والے وہ کہتے ہیں نواز شریف جو سچا ہے اس کی جیسے چیزیں کوئی نہیں۔ گلا خراب ہے، انشاءاللہ اس پر ڈیٹیل سے اگر آپ نے بولا تو پھر ویڈیو بنا دیں گے۔ تو آپ دعا کریں اللہ پاک یہ ہے ہمارا حامی و ناصر، ادروائز ہماری حالت کو نہیں۔ تو چلتے ہیں مزید ایک اچھی خوبصورت نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حامی و ناصر۔